एनर्जी एक्सचेंज पे काफी बात हुई और फिर मैंने उस कॉन्सेप्ट को जितना मैं एक्सप्लेन कर सकती थी मैंने वो भी किया। अच्छा, फिर हुआ ये कि लोग, मुझे ऐसे लगा कि जो जो मेरी अभी जो स्मॉल सी कम्युनिटी है और छोटी सी मेरी जो ऑडियंस है वो थोड़ा ओवरवेल्म थी। काफी मुझे कमेंट्स आए, स्पेशली फेसबुक पे इट्स अ लॉट मोर, मतलब द रिस्पॉन्स इज अ लॉट मोर वर्सेस माय ऑल अदर प्लेटफॉर्म्स, बिकॉज मेरा ख्याल है टीम भी फेसबुक पे ज्यादा फोकस कर रही है। सो एनीवेज, तो मुझे ऐसे लगा कि अभी मुझे थोड़ा सा टाइम देना चाहिए लोगों को इस चीज को एब्जॉर्ब करने के लिए, क्योंकि ये एक, आई थिंक बहुत सारे लोगों ने एनर्जी एक्सचेंज को इस तरह से नहीं देखा। अच्छा, फिर उस पर सवाल आ रहे थे तो मैंने कहा अच्छा फिर सवाल भी अच्छी तरह आ जाए, तो फिर एक साथ ही मैं इसको आंसर करके और फिर मैं मतलब नेक्स्ट टॉपिक पे जाऊंगी। अब सवाल इस तरह के थे कि हमें किस तरह का पार्टनर ढूंढना चाहिए, हमें अभी अगर मेरी रिएक्टिव आदमी से शादी हो गई है तो क्या होगा, फिर वाइफ्स के बारे में भी इसी किस्म के कमेंट्स थे और सवाल थे। तो अब हमें क्या करना चाहिए, हमें छोड़ देना चाहिए, हमें कोई नया पार्टनर ढूंढना चाहिए, मेरी मंगनी जो हुई थी वो पास्ट ट्रॉमास की कुछ लोगों ने बात की। तो अब जिन लोगों को ने ये सवाल पूछे हुए हैं उनको जाहिर है खुद पता है कि किसने क्या सवाल पूछा है, तो मैं एक ही वीडियो में इसको आंसर कर देती हूँ। तो बात ये है कि सही गलत अच्छा बुरा रिलेशनशिप कोई नहीं होता। वो जजमेंट का इख्तियार तो वैसे ही अल्लाह ताला ने अपने पास रखा हुआ है ना। इतनी सख्ती से कैसे आप एक दूसरे को ट्रीट कर सकते हैं? जब भी आप इतनी सख्ती से एक दूसरे को ट्रीट करेंगे और दिलों में गुंजाइश नहीं निकालेंगे तो हम खुद नाखुश रहते हैं। और मकसद उस वीडियो का ये नहीं था कि आप कोई किसी को क्रिटिसाइज करके और जज करके और मतलब आप फौरन से किसी को जज करके और एक साइड पे करते हैं। मकसद ये था कि आप कॉन्शियस हो जाएं, आपको अवेयरनेस आ जाए, आपको इस बात की समझ आ जाए कि देखिए जिंदगी में आप रिएक्टिव एनर्जी इसलिए अट्रैक्ट कर रहे हैं। अगर आपकी बेगम बहुत गुस्से वाली है या बहुत रिएक्टिव है या वो उनके कोई बहुत फियर्स हैं या इनसिक्योरिटी, क्योंकि तो आपके अंदर भी वैसे ही है, क्योंकि जैसी एनर्जी आपकी होगी वैसी ही सामने वाले की होगी। वो कहीं ना कहीं आपकी ऐसे इनसिक्योरिटी और फियर्स वाली एनर्जी को दूसरा इंसान जोड़ लेता है अपने साथ। जब हम जुड़ जाते हैं उन एनर्जीज में तो वो फियर एक खींच रहा होता है एक दूसरे को और वो पेन बेस्ड होता है और फिर एक दूसरे को हम सिर्फ तकलीफ दे रहे होते हैं। और उसका अच्छा, अब फिर सवाल ये है कि उसको ठीक कैसे करना है। अच्छा, दूसरे इंसान को आप ठीक नहीं करेंगे, आप अपने उस फियर को आइडेंटिफाई करेंगे। जब अभी मैं आगे जाके इमोशंस की बात करूंगी, इस सीरीज का मकसद है नो योर सेल्फ सीरीज का। ये जो सारी वीडियोस हैं, ये एनर्जी का जो टॉपिक मैं चला रही हूँ अभी, वो है नो योर सेल्फ सीरीज। इसके बाद जाहिर है हम सोल की बात करेंगे, हम रूह की बात करेंगे, माइंड की, इमोशंस की, फिजिकल बॉडी की, और फिर हमारे जो ईमान या बिलीव या हमारे अपने बारे में जो बिलीव है, हमारे आसपास के लोगों के बारे में बिलीव जो है, हम उनके बारे में बात करके देखेंगे कि हम अपने आप को जब अच्छी तरह मैनेज करना शुरू कर देते हैं तो हमारी तरफ वो तमाम अच्छी एनर्जीज आना शुरू हो जाती हैं, वो अपॉर्चुनिटीज आना शुरू हो जाती हैं खुद से। और वो जो सामने वाला इंसान होता है ना, वो भी खुद से ठीक हो जाता है। वो खुद से आपसे वैसे मोहब्बत करने लगेगा जैसे आप चाहते हैं, क्योंकि आप अपने आप से मोहब्बत करने लगते हैं ना, आपने अपने आप को एक्सेप्ट कर लिया। अब ये जो पेन बेस्ड चीजें होती है ना, यूजुअली आप अपने पार्ट्स को अपने अंदर अगर आप झांक के देखेंगे, अपने आप को समझने की कोशिश करेंगे, अपने फियर्स को समझने की, जो आपके, फर्ज करें कि एक फैमिली में 3 बेटे थे या 3 बेटियां थी, या मतलब रिगार्ड या 3 बच्चे थे, तो बीच वाले बच्चे को कम अटेंशन मिली। तो अब क्या होता है, उसको यही बेचारे वो गम खाए चला जाता है सारी जिंदगी। वैलिडेशन इस बात की नहीं कि मैं तो कुछ कर ही नहीं। अच्छा, वो कभी कभी ये होता है कि वो सबसे अच्छा बेटा निकल आता है या सबसे अच्छा बच्चा निकल आता है और वो ओवरडू भी करता है सब लोगों के लिए, लेकिन उसके अंदर चूंकि ये एक बिलीव डेवलप हो चुका होता है कि मैं तो इस काबिल ही नहीं हूं, मैं उतना गुड इनफ ही नहीं था कि मेरे पेरेंट्स ने प्यार किया। तो वो, अब पेरेंट्स ने तो जो किया वो बचपन में किया, वो जो आपके साथ हुआ उसकी जिम्मेदारी आपकी नहीं है, लेकिन अपने आप को ठीक करने, चेंज करने और उस जज्बे से आगे बढ़ने की, उस इमोशन से आगे बढ़ने की जिम्मेदारी आपकी अपनी है। वो किसी और की जिम्मेदारी नहीं है, बिकॉज अगर आप वो नहीं करेंगे तो वो सिर्फ आप अपने साथ नाइंसाफी कर रहे हैं, क्योंकि आप बाकी लोगों के साथ तो बहुत अच्छे हैं। बाकी लोगों के साथ तो आप यूजुअली ऐसे लोग जो बाकी लोगों के साथ तो कंसिडरेट होते हैं, अपने साथ वो कंसिडरेट नहीं है ना, क्योंकि आप वो अपने आप को वैल्यू नहीं करते।
وہ دوسرے لوگوں کا زیادہ خیال بھی کرتے ہیں, لوگوں کو پیسوں سے, جان سے, ایموشن سے, اور پھر یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ دوسرا آپ کا خیال کرے, لیکن آپ تو اپنے آپ کو خود امپورٹنس نہیں دے رہے نا. جب آپ رکیں گے, اپنے آپ بات منوائیں گے, اپنے آپ کو خود اہمیت دیں گے, اپنی بات کی اہمیت رکھیں گے, تو ہی دوسرا انسان آپ کو امپورٹنس دے گا نا, ایسے کیسے دے دے گا؟ تو وہ امپورٹنس انسان نے خود اپنے آپ کو دینی ہوتی ہے. ریئیکٹیو ریلیشن شپ میں اگر آپ چلے گئے تو آپ کی اپنی انرجی ریئیکٹیو ہے, سب سے پہلی بات یہ سمجھے. دوسری بات آپ یہ سمجھیے کہ اگر آپ ریئیکٹیو ریلیشن شپ میں ہیں, کیونکہ سب سے زیادہ سوال ایکچولی ریئیکٹیو ریلیشن شپ جیسے ایز اف کہ بہت کوئی بڑی غلط بات ہو گئی. ارے مجھے لگتا ہے کہ پاکستان میں تو بہت سارے لوگ ریئیکٹیو, کیونکہ ان کو کانشیسنیس نہیں ہے نا, اویئرنیس نہیں ہے, مطلب وہ اس بات کو سمجھتے ہی نہیں ہے کہ اس کا کوئی دین اسلام سے تعلق ہے. ہم نے صرف دین کو کر دیا صرف ریچولز پہ نا. ریچولز کا مطلب یہ ہے کہ نماز پڑھ لی, تسبیح کر لی, مطلب دیکھنے میں ہم مسلمان لگ رہے ہیں, بس یہ ہو گیا, اب ہم بتا اب تو ہم نے جنت میں سیدھا جانا ہے. اور تھوڑا بہت جو اخلاقیات ہم نے دکھا دی, مطلب جو نیبرز ویبرز سے اچھی طرح بات کر لی, یا رشتہ داروں میں چلے گئے تو ہم نے سوچ لیا. ایسا اس سے اسلام بہت گہرا ہے. اسلام آپ کو بہت زیادہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنا سکھاتا ہے سب سے پہلے تو, کیونکہ اللہ نے جو حدیثیں اگر آپ کا وزڈم سمجھے نا, تو یہ جو انرجیز کی میں بات کر رہی ہوں, یہ وہیں سے سب کچھ آ رہا ہے. یہ جو میری نالج بھی ہے, کسی نے یہ بھی سوال کیا تھا, تو جو حدیثوں کو محدثین نے ایکسپلین کیا ہے, سیجز نے ایکسپلین, بزرگان دین نے ایکسپلین کیا ہوا ہے, تو یہ میں نے ساری وہیں سے کتابیں پڑھ کے, وہیں سے نالج گین کر کے, ان کو عام سادہ الفاظ میں آپ کے لیے اس لیے بتا رہی ہوں کیونکہ اگر میں بہت زیادہ حدیث, تو دیکھیں اسلامک اسکالرز جو ہیں وہ ایکسپرٹس ہیں اس چیز کے. میں صرف اس ڈائمینشن میں اس لیے نہیں جانا چاہتی کیونکہ اگر وہ ذرا سی بھی حدیث آگے پیچھے ہو, اسی لیے میں زیادہ تر کانٹیکسٹ سے بات کرتی ہوں. میں بالکل اللہ تعالیٰ میرے منہ سے صرف وہ الفاظ نکالے کہ جو صرف فیض اور عافیت کا باعث ہوں. تو یہ میری انٹینشن ہے, اس لیے تھوڑا سا میں اوائڈ کرتی ہوں کہ ذرا سی بھی آگے پیچھے ہو تو وہ غلطی میں اپنے کندھوں پہ نہیں لینا چاہتی. لیکن یہ جو تمام کانسیپٹس ہیں یہ ریلیجن سے رہے ہیں, اور آپ یہ مت سوچیں کہ صرف اسلام میں یہ کانسیپٹس کی بات کی گئی ہے. وہ اسلام ہو, جوزم ہو, کرسچینٹی, سارے اہل کتاب یہی بات کرتے ہیں, کیونکہ کہ دیکھیں یونیورسل سسٹم تو وہی رہے گا نا, وہ تو نہیں چینج ہو جائے گا. اور پھر یہ انرجیز بھی ویسی آپریٹ کر رہی ہیں. حقوق العباد بھی سارے ریلیجن میں نے ایک ہی جیسی بات کی ہے, صحیح اور غلط کو ایک ہی جیسا کہا گیا ہے. اصل فرق تو صرف حقوق اللہ کا ہے کہ جہاں پہ ہم نے عبادات کو کیسے کرنا ہے, اور ظاہر ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں, اور ان کے ساتھ جو ہماری عقیدت ہے وہ ہمارا ایمان پورا کرتی ہے, وہ ایک فنڈامنٹل بات ہے. لیکن باقی مذاہب میں بھی یہ جو ساری باتیں ہیں یہ کامن ہے, یہ سب ریلیجن ایک ہی طرح سے بات کرتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ انرجی اچھی بری نہیں ہوتی, آپ نے صرف یہ ریئلائز کرنا ہوتا ہے آپ نے زندگی میں کہاں آپ کھڑے ہیں اور کہاں جانا چاہتے ہیں. تو اس کا ایک ہی مقصد ہے آپ کو یہ ریئلائز کرانے کا کہ یہ تو دیکھیں کہ آپ کھڑے ہوئے کہاں ہیں اور آپ جانا کہاں چاہتے ہیں. تو اگر آپ اچھی جگہ میں جانا چاہتے ہیں اور آپ کا ریلیشن شپ اچھا نہیں چل رہا, تو آپ اپنے پہ کام کرنا شروع کر دیں. نئی بیوی ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ نیا میاں ڈھونڈنے کی ضرورت ہے, آپ اپنے پہ کام کریں. وہی میاں جو ہے, وہی بیگم کو آپ ٹائم دیجئے, وہ خود بدل جائیں گی. اور اگر اللہ کے حکم سے نہیں بدلیں گی تو اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی نئی آپشن لے آئے گا آپ کی زندگی میں. آپ کو وہ خود اس پوائنٹ پہ لے جائے گا کہ جب آپ یہ فیصلہ خوشی خوشی کر لیں گے, مجھ سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ پھر خود آپ کے اندر سے آواز آئے گی کہ نہیں یہ میرے سے نہیں چل رہا, یہ میں نہیں چاہتا. پہلے لیکن اپنے پہ کام کیجئے, کیونکہ آپ اسی انرجی میں ہیں. تو اگر آپ اپنے پہ کام کیے بغیر اگلے کوئی بھی ریلیشن شپ, کوئی بھی جاب, اگر آپ اپنی کرنٹ جاب سے, کرنٹ باس سے ناخوش ہیں, تو اپنے پہ کام کیجئے تاکہ جو اگلی اپرچونٹی آئے وہ اس سے بہتر آئے, اور وہ مسائل آپ نہ فیس کریں جو آپ نہیں کرنا چاہتے. کیونکہ آپ کی جیسی انرجی ہے ویسے ہی آپ باس اٹریکٹ کریں گے. جب آپ ویسے ہی باس اٹریکٹ کریں گے تو وہی نتیجہ نکلے گا جو پچھلے 4 جابز میں نکلا ہے. تو اس کا تعلق آپ کے اسکل سیٹ سے نہیں ہے, اس کا تعلق آپ کے مائنڈ سیٹ اینڈ ایموشن سے ہے. تو آپ اپنے پہ کام کیجئے, یہ کانشیسنیس لائیے اپنے بیہیویئر کے بارے میں کہ میں کیسے بیہیو کرتی ہوں یا کرتا ہوں, اور میں نے اپنے بیہیویئر کی کیا ایسی چیزیں ہیں وہ کیا ایسی چیزیں ہیں, اور وہ کن خوف سے ڈرائیو ہو رہی ہیں. کیونکہ جو روٹ کاز ریزن کی میرے حساب سے ایک ہی ہوتی ہے سارے ایموشنل پرابلمس کی, آئی ایم ناٹ گڈ انف, میں بالکل اس قابل نہیں ہوں.
जब आप ये खुद सोच लेते हैं तो उसकी बेसिस पे आप अपनी पूरी लाइफ को डिजाइन कर रहे होते हैं, ताकि लोगों से अटेंशन हासिल कर सकें, ताकि लोगों का साथ हासिल कर सकें। अब जब वो आगे पीछे हिलना शुरू होता है ना, तो हम भी आगे पीछे ऐसे ऐसे करके हिलना शुरू हो जाते हैं। तो वो इम्पोर्टेंट ये है कि अगर आप अपनी जिंदगी से नाखुश हैं, अपने पे काम कीजिए। बस यही मकसद है इन सारी नॉलेज का, क्योंकि नो योर सेल्फ सीरीज का मकसद ये है कि आप अपने आप की अवेयरनेस, अपने आप को जानिए, अपने आप को बदलिए, तो आपका एनवायरनमेंट बदल जाएगा। जब आपका एनवायरनमेंट बदल जाएगा तो आपके दुख बदल जाएंगे, तो जब आपके दुख बदल जाएंगे तो आपके लिए आसानी पैदा होती जाएगी। रब्बुल इज्जत जो है वो आसानी पैदा करेंगे। छोटा सा ये मैसेज था, कुछ सवाल थे तो आई थॉट कि मैं उनको क्लैरिफाई कर दूं। टाइम आप लोगों को इसलिए दिया क्योंकि मुझे लगा कि बहुत ओवरवेलमिंग है लोगों के लिए, रिपीटेड टाइम वो इसलिए पोस्ट करना जरूरी था ताकि वो कॉन्सेप्ट लोगों को अच्छी तरह समझ आ जाए। अब हम जाएंगे स्टेगनेंट एनर्जीज की तरफ, जो हम मेरी नेक्स्ट वीडियो है।